या रब्बी अंत रहमान, या रब्बी अंत रहीम, या रब्बी अंत मालिक, या रब्बी अंत कुद्दूस, या रब्बी अंत सलाम, या रब्बी अंत मुमिन, या रब्बी अंत मुहैमिन, या रब्बी अंत अज़ीज़, या रब्बी अंत जब्बार, या रब्बी अंत मुतकब्बिर, या रब्बी अंत खालिक, या रब्बी अंत बारी, या रब्बी अंत मुसव्विर, या रब्बी अंत गफ्फार, या रब्बी अंत क़हार, या रब्बी अंत वहाब, या रब्बी अंत रज़्ज़ाक़, या रब्बी अंत फ़त्ताह, या रब्बी अंत अलीम, या रब्बी अंत क़ाबिद, या रब्बी अंत बासित, या रब्बी अंत खाफ़िद, या रब्बी अंत राफ़ी, या रब्बी अंत मुइज़्ज़, या रब्बी अंत मुज़िल्ल, या रब्बी अंत समीर, या रब्बी अंत बसीर, या रब्बी अंत हकम, या रब्बी अंत अदल, या रब्बी अंत लतीफ, या रब्बी अंत खबीर, या रब्बी अंत हलीम, या रब्बी अंत अज़ीम, या रब्बी अंत गफूर, या रब्बी अंत शकूर, या रब्बी अंत अलीम, या रब्बी अंत कबीर, या रब्बी अंत हफीज़, या रब्बी अंत मुक़ीत, या रब्बी अंत हसीब, या रब्बी अंत जलील, या रब्बी अंत करीम, या रब्बी अंत रक़ीब, या रब्बी अंत मुजीब, या रब्बी अंत वासी, या रब्बी अंत हकीम, या रब्बी अंत वदूद, या रब्बी अंत मजीद, या रब्बी अंत बाइस, या रब्बी अंत शहीद, या रब्बी अंत हक़, या रब्बी अंत वकील, या रब्बी अंत कवी, या रब्बी अंत मतीन, या रब्बी अंत वली, या रब्बी अंत हमीद, या रब्बी अंत मुहसी, या रब्बी
مبدي. يا ربي أنت معين، يا ربي أنت مخيم، يا ربي أنت مبين، يا ربي أنت حي، يا ربي أنت قيوم، يا ربي أنت واجد، يا ربي أنت ماجد، يا ربي أنت واحد، يا ربي أنت أحد، يا ربي أنت صمد، يا ربي أنت قادر، يا ربي أنت مقتدر، يا ربي أنت مقدم، يا ربي أنت مؤخر، يا ربي أنت أول، يا ربي أنت آخر، يا ربي أنت ظاهر، يا ربي أنت باطن، يا ربي أنت والي، يا ربي أنت متعالي، يا ربي أنت بر، يا ربي أنت تواب، يا ربي أنت منتقم، يا ربي أنت عفو، يا ربي أنت رؤوف، يا ربي أنت مالك الملك، يا ربي أنت ذو الجلال والإكرام، يا ربي أنت مقسط، يا ربي أنت جامع، يا ربي أنت غني، يا ربي أنت مغني، يا ربي أنت ماني، يا ربي أنت دار، يا ربي أنت نافي، يا ربي أنت نور، يا ربي أنت هادي، يا ربي أنت بديع، يا ربي أنت باقي، يا ربي أنت وارث، يا ربي أنت رشيد، يا ربي أنت